बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। कि दुनिया में ख्वाब के अंदर अल्लाह ताला का दीदार मुमकिन है? ये एक अहम सवाल है। सोशल मीडिया पर बाज़ लोग इस हवाले से अजीब गरीब बातें करते हैं और उम्मत मुस्लिमा के अंदर गुमराही फैला रहे हैं। इस हवाले से उन लोगों में से बाज़ का कहना है कि दुनिया में अल्लाह ताला का दीदार मुमकिन है, और वो लोग गुमराह करने के लिए कहते हैं कि इमाम आज़म इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह ने ख्वाब में 100 बार अल्लाह ताला का दीदार किया है, और ये बात बगैर किसी सनद के सरेआम बयान की जा रही है। याद रखें, इस दुनिया की ज़िंदगी में न खुली आँखों से और ना ही ख्वाब में अल्लाह ताला का दीदार मुमकिन है। अगर अल्लाह ताला का दीदार मुमकिन होता तो अल्लाह ताला हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अपना दीदार कराते, जिनको अल्लाह ताला ने अपनी मुलाकात के लिए कोहे तूर पर बुलाया था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की तजल्ली किताब ना ला सके और तजल्ली को देखकर बेहोश हो गए। अल्लाह ताला का दीदार तो बहुत दूर की बात है। अल्लाह के प्यारे पैगंबर जो अल्लाह के साथ कलाम करते थे, आप अलैहिस्सलाम अल्लाह की तजल्ली को बर्दाश्त न कर सके। फिर खुद ही सोच लीजिए कि कोई और हस्ती अल्लाह का दीदार कैसे कर सकती है। जब पैगंबर ही दीदार नहीं कर सकता तो फिर कोई बड़े से बड़ा आलिम या वली कैसे दीदार कर सकता है। यहाँ एक सवाल और भी किया जाता है कि आया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला को देखा है या नहीं। तो इस हवाले से तफसील आगे चलकर आपको बताएंगे। इसके अलावा आपको ये भी बताएंगे कि अल्लाह का दीदार कहाँ मुमकिन है और कौन लोग अल्लाह का दीदार करेंगे। मुकम्मल तफसील जानने के लिए वीडियो को स्किप नहीं करना और आखिर तक लाजमी देखना है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। प्यारे दोस्तों, हम आपको ये भी बताएंगे कि कौन लोग अल्लाह का दीदार अपनी आँखों से करेंगे। यह अजीम सादत किसको नसीब होगी। लेकिन पहले बात करते हैं इस सवाल के बारे में कि आया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला का दीदार किया है या नहीं। तो आपको बताते चलें कि इस बारे में सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन के दौर से इख्तिलाफ चला आ रहा है। बाज़ सहाबा की राय ये कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह ताला को अपनी इन आँखों से नहीं देखा है। उनकी दलील कुरान करीम की ये आयत है, ला तुदरिकुल अबसार, कि निगाहें उसका अहाता नहीं कर सकती। लेकिन जमहूर सहाबा और ताबईन की राय और राजिह कौल यही है कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जिस्मानी आँखों से भी और दिल की आँखों से भी अल्लाह ताला का दीदार किया है, क्योंकि ख़ुद हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पूछा गया कि क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रब को देखा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ मैंने अपने रब को देखा है। नेज़ तिबरानी में हज़रत इब्न अब्बास का कौल मनकूल है कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने रब को देखा दिल से भी और आँख से भी। इस हदीस का मफ़हूम है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रब को दोनों तरह से देखा, दिल की आँखों से भी और सर की आँखों से भी। इलावाज़ी जब हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से पूछा गया कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने रब को कैसे देखा, कुरान में तो है ला तुदरिकुल अबसार, निगाहें उसका अहाता नहीं कर सकती। तो हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु ने जवाब दिया, तेरा भला हो, वो तो इस तरह निगाहें नहीं देख सकती कि अल्लाह ताला का मुकम्मल इदराक करें, इसका कामिल अहाता करें। इसी तरह अब्दुल्लाह बिन शकीक रहमहुल्लाह कहते हैं कि मैंने हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु अन्हु से कहा, अगर मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की होती तो मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़रूर पूछा होता। उन्होंने पूछा, तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या बात पूछते। मैंने कहा, मैं पूछता कि क्या आपने अपने रब को देखा था। तो हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, ये बात तो मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछी थी, तो आपने फरमाया कि मैंने अपनी आँखों से नूर के हिजाब को देखा था। प्यारे दोस्तों, मालूम हुआ कि इस तरह देखना कि निगाहें मुकम्मल इदराक करें, जैसे जन्नत में अल्लाह ताला नसीब करेंगे, ऐसा दुनिया में कोई नहीं देख सकता। हाँ, फिल जुमला हक़ ताला शानहू को देखना मुमकिन है, और यही रवायत सैयदना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शब मेराज में मुयस्सर हुई। यह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऐसी खुसूसियत है जिसमें आपका कोई शरीक नहीं, लिहाजा इस सूरत में कोई इख्तिलाफ नहीं रहा। प्यारे दोस्तों, बयान की गई रिवायात और तत्बीक से ये बात वाज़ेह हो गई कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रब को देखा है। हाँ, कामिल इदराक के साथ नहीं देखा, इसलिए कि इस तरह का दीदार दुनिया में मुमकिन नहीं। ये दीदार अल्लाह ताला जन्नत में करवाएंगे, अलबत्ता फिल जुमला देखने में कोई अश्काल नहीं। इस तरह का दीदार अल्लाह ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को करवाया। जमहूर सहाबा और ताबईन का यही मज़हब है, और मुहक्किकीन का राजिह कौल यही है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर की आँखों से अल्लाह को देखा है। वल्लाह आलम।
دوستو یہ تھا تذکرہ اس سوال کا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کو دیکھا ہے یا نہیں۔ آئیے اب آپ کو دیدار الہی کے بارے میں بتاتے ہیں کہ کون خوش نصیب ہوں گے جو اللہ کا دیدار کریں گے۔ پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ کی اپنے بندوں پر لاتعداد نعمتیں ہیں، پھر اہل ایمان کو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں خصوصی احسانات سے نوازا کہ انہیں دین اسلام اپنانے کی توفیق عطا فرمائی، انہیں قرآن کی دولت سے نوازا، اور پھر جنت میں بھی انہیں ایسی ہی نعمت سے نوازے گا۔ وہ سب سے بڑی نعمت ہوگی دوستو، وہ نعمت ہے جنت عدن میں اللہ تعالیٰ کا دیدار۔ اس کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں یوں فرمایا ہے، اس دن کچھ چہرے تر و تازہ ہوں گے اور اپنے رب کی طرف دیکھ رہے ہوں گے، یعنی اہل ایمان کے چہرے خوبصورت، تر و تازہ اور پرمسرت اس لیے ہوں گے کہ انہوں نے اپنے رب کا دیدار کر لیا ہے۔ سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہما سے مروی ہے کہ چہرے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی وجہ سے تر و تازہ ہوں گے اور چہرے اپنے رب کی طرف حقیقت میں دیکھ رہے ہوں گے۔ ایک اور مقام پر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ان کے لیے جنت میں من چاہی چیزیں ہوں گی اور ہمارے پاس مزید انعام بھی ہے۔ پیارے دوستو، یہاں مزید انعام سے مراد اللہ تعالیٰ کے چہرے کا دیدار ہے۔ یہی تفسیر سیدنا علی اور سیدنا انس بن مالک رضی اللہ عنہما سے منقول ہے۔ اسی طرح صحیح مسلم اور صحیح بخاری میں سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ کچھ لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ، کیا ہم قیامت کے دن اپنے رب کو دیکھیں گے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، کیا 14ویں رات کا چاند دیکھنے میں کوئی دشواری ہوتی ہے؟ لوگوں نے عرض کیا، نہیں یا رسول اللہ۔ پھر آپ نے پوچھا، کیا جب بادل نہ ہو تو تمہیں سورج کو دیکھنے میں کوئی دشواری ہوتی ہے؟ لوگوں نے کہا، نہیں یا رسول اللہ۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، پھر تم اسی طرح اللہ تعالیٰ کو دیکھو گے۔ سبحان اللہ۔ ایک دوسری روایت میں سیدنا جرید بن عبداللہ بجلی رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 14ویں رات کو ہمارے پاس تشریف لائے اور 14ویں کے چاند کو دیکھ کر فرمایا، تم اپنے رب کو قیامت کے دن اس طرح اپنی آنکھوں سے دیکھو گے جس طرح اس چاند کو دیکھ رہے ہو۔ اللہ تعالیٰ کے دیدار میں تمہیں کسی مزاحمت کا سامنا نہیں ہوگا۔ ان احادیث مبارکہ میں تشبیہ صرف دیکھنے میں دی گئی ہے، یعنی مطلب یہ ہے کہ جس طرح ہم سورج کو صاف مطلع والے دن بالکل واضح دیکھتے ہیں، اس سورج کو دیکھنے والے کتنے زیادہ لوگ ہوتے ہیں، لیکن کوئی بھی کسی دوسرے کے دیکھنے میں رکاوٹ نہیں بنتا۔ اسی طرح دیدار الہی کے وقت بھی کوئی کسی کے لیے رکاوٹ نہیں بنے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، ہمیں جنت عدن اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت کاملہ اور اپنا دیدار نصیب فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، اگر آپ کے دل میں بھی یہی دعا ہے تو کمنٹس میں آمین ضرور تحریر کیجیے گا۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ جانے سے پہلے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا۔ پیارے بھائیو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔